लेन देन के हैं ऑप्शंस कई, IMPS, NEFT, UPI भी। 24 घंटे करते ये काम, पेमेंट आसान और रहे आराम। RBI कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए। नाजरीन आदाब, पेश खबर गोड़ खास खबरन पे नजर। 71 रुकनी पार्लिमानी डेलीगेशन समिख आज वारिया वफद। जम्मू कश्मीर कुलहम तरक्की मरकजी सरकार अवलीन तरजीह TG वेंकटेश। लेफ्टिनेंट गवर्नरन कर गोडनिच लटि जम्मू यूनिफाइड कमांड ची मीटिंग हिंद सदारत। UT हिंदिस कुलहम सिक्योरिटी सूरत हालस पर सपुद तबोदुल ख्याल। LG सद मुशीर बसीर खानन कर अनंतनाग तो कोलगाम कन जिला तरक्याती कमिश्नरन तो दोयमन ओहदेदारन हज मीटिंग हिंद सदारत। अवामी सहूलियत किस निजामस मज मौकूलियत अनिक दितिक हिदायत। तो दुरुस मुल्कस मज आव वुनुक ताम 8,06,000 पेठी सेहत वर्करन कोरोना मुखालिफ वैक्सीन दिन। पेश खबरन हज तफसील। वादी हिंदिस दौरस पे आमत 71 रुकनी पार्लिमानी डेलीगेशन सत कोर आज सियाहत तो तजारत सत वाबस्त अंजुमन हंदो नुमाइंदो मुलाकात। यथ दौरान तिमो सियाहत तो तजारत किस शोबस बुथ चैलेंजन तो मसलो नश डेलीगेशन जानियाब कोर। पार्लिमानी डेलीगेशन सत मुलाकात करन वालन मज कश्मीर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, कश्मीर हाउस बोट ओनर्स एसोसिएशन, शिकारा यूनियन, यूनाइटेड टूरिज्म फोरम तो दोयम वारिया वफद शामिल। अत दौरान आव डेलीगेशनस वन जे श्रीनगर जोम कौमी वत विज विज बंद सपदनुक मसल हमेशा खतर हल कर इन के हवाले गसन इंतजाम कर इन ताकि वादी हुंद रोज नेब्रिमिस दुनिया सत प्रेत मौसमस मज जमीनी रबत बहाल तो वादी अंदर सपदिन जरूरी चीजन हज व्यथाई। वफदो कोर यह मुतालबह जे हवाई किरायस मज मौकूलियत अनित गि हवाई सफर सहल बनावन यून ताकि वादी मज मेल सियाहती सरगर्मियन वतबो। अत मौकस पे वोन दौरस पे आमत ट्रांसपोर्ट टूरिज्म तो कल्चरस मुतलक पार्लिमानी स्टैंडिंग कमेटी हिंद चेयरमैन TG वेंकटेशन जे जम्मू कश्मीर UT कुलहम तरक्की मरकजी सरकारुक अख बोड़ निशान। तिमो वोन जे कमेटी योर जम्मू कश्मीर कन लुकन दरपेश मसलन हंद हवाले जानकारी प्रावन तो तिम अंजरावन के गर्ज आमुच। तिमो वोन जे कमेटी करे दरअसल तोलुक दरन निश तिमन मसलन हंदिस बारस मज जानकारी हासिल यम ये सियाहत, रोड ट्रांसपोर्ट तो दोयमन शोबन हंज तरक्की मज बुथ तो तिम तजवीज़ो अन मुताबिक हल करने खतर इन इकदाम करने ताकि ये तिम शोब बैनुल अक़वामी मियारस ताम वातनावने। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान कर आज पन ओहद रटने पत यूनिफाइड कमांड ची गोडनिच मीटिंग हिंद सदारत। मीटिंग दौरान आव जम्मू कश्मीरस खास पट वादी हिंदिस मौजूद सिक्योरिटी सूरत हालस साम हेनस सत इन वाले गर्म मौसमो बापत ऑपरेशनल लाहे अमल की तैयारी पे गौर करने। मीटिंग मज कर फौज अलाव BSF, CRPF तो इंटेलिजेंस एजेंसियन हंदो आला ओहदेदारों ति शिरकत। वसीलन हुंद वन मीटिंग दौरान आय हिंदन मौजूद सिक्योरिटी सूरत हाल के मुख्तलिफ पहलुवन कंट्रोल लाइन पे दरअंदाजी हज हयत तो फौज ची ऑपरेशनल तैयारियन हंद हवाले लेफ्टिनेंट गवर्नरस अख पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन ति दिन। मीटिंग दौरान सपज मिलिटेंसी मुखालिफ कार्रवाइन मुतलक डेटा तो अमन कानून किस मौजूद सूरत हालस पे तफसीली कत बात। नाजरीन खबरन हुंद बुलेटिन जारी गोड़ ये वक्फ। ये लो गुड न्यूज सर, आज से आपको पेट्रोल पे 20% का डिस्काउंट मिलेगा। 20%। लॉटरी लग गई तो मेरे बाकी के पैसे लूटे डाले। वो तो आपके हाथ में ना। 45 की स्पीड पे गाड़ी चलाइए, रेड लाइट पे इंजन ऑफ कर दीजिए, 20% पेट्रोल तो जरूर बचेगा। बात तो वही है ना। PCRA का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। मैंने सोच लिया है, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना तब मैं साइकिल रिपेयर की दुकान खोलूंगा। क्यों? जिस तरह आप सब पेट्रोल वेस्ट कर रहे हैं, फ्यूचर में तो पेट्रोल बचेगा ही नहीं, तब तो सब साइकिल ही चलाएंगे ना। खुद ही सारा पेट्रोल खत्म करेंगे या कुछ अपने बच्चों के लिए भी छोड़ेंगे? प्लीज कम से कम सिग्नल पे तो इंजन ऑफ कीजिए। PCRA का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। ये लो गुड न्यूज सर, आज से आपको पेट्रोल पे 20% का डिस्काउंट मिलेगा। 20%। लॉटरी लग गई तो मेरे बाकी के पैसे लूटे डाले।
वो तो आपके हाथ में ना। 45 की स्पीड पे गाड़ी चलाइए, रेड लाइट पे इंजन ऑफ कर दीजिए, 20% पेट्रोल तो जरूर बचेगा। बात तो वही है ना। पीसीआरए का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। मच पेश बाकी खबर। मरकजी सरकारन वोनमुत वनुक ताम दुरुस मुल्कस मज 8,06,000 पेठी नफरन कोविड-19 इंजेक्शन करना आमत। सेहत वजारत वोनमुत पतमन 24 घंटन मज 2,398 सेशनन दौरान 1,61,649 नफरन इंजेक्शन करना आमत। वजारत वोन वनुक ताम 4,000 पेठी सेशन मुनक़द सपदमत। मुल्कस मज कोविड-19 निश शिफायाबी हुंद शरह बेहतर सपदित 97.75% वोतमुत। पतमन 24 घंटन दौरान 19,000 खुद ज्यादा कोविड बेमार बलेमत। अत दौरान पतमन 24 घंटन दौरान 15,223 नई मामल ब्रोह कुन आमत। तो यथ पे अमि वायरस सत मुतासर बेमारन हुंद तादाद 1,06,00,000 पेठी वोतमुत। तिबी तहकीक भारतीय काउंसिल मुताबिक पतमन 24 घंटन दौरान 7,60,000 टेस्ट करना आमत। जम्मू कश्मीर मज आय आज कोविड-19 117 नई मामल ब्रोह कुन, यमो मज 42 जोम डिवीजन ये जन 75 कश्मीर डिवीजन। अत दौरान 104 बेमार त शिफायाब सपदमत। पतमन 24 घंटन दौरान अमि वबाई बेमार सत बेमार त फौत सपदमुत। लेफ्टिनेंट गवर्नर सद मुशीर बशीर खान कर आज अनंतनाग डाक बंगलस मज अनंतनाग तो कुलगाम जिलन हंदन डिप्टी कमिश्नरन तो सीनियर अफसरन हज मीटिंग मुनक़द। मीटिंग मज वोन मुशीरन दशविन तरक्याती कमिश्नरन कोविड-19 खिलाफ गोडनिच मरहल टीकाकारी नफीस पे मुनक़द करने खतर। अत मरहलस तहत यह फ्रंट लाइन वर्करन यह इंजेक्शन कर। तमो दुत वैक्सीनेशन किस बारस मज आम लुकन जानकारी फराहम करनस पे जोर। मीटिंग मज वोन अनंतनाग चीफ मेडिकल अफसरन अनंतनाग जिलस मज वैक्सीन किस गोडनिकिस मरहलस मज 65,000 सेहत वर्करन हुंद नाव दर्ज करना आमुत। अत मौकस पे दुत मुशीरन अवामी अहमियत वाले मामलों गोड अनवार अंजरावनस पे जोर। तमो दित मुतलक अफसरन हिदायत तम थविन खराब मौसमी हालातन दौरान लुकन लाजमी खदमत आयतन। वहल शुपियन आव डॉक्टरन तो तिबी अमलस पब्लिक हेल्थ सेंटर वहलस मज कोविड मुखालिफ वैक्सीन किस सिलसिलस मज शुपियन किस ब्लॉक मेडिकल अफसरस गोडनुक वैक्सीन दिन। यमि पत तमो वोन यह इंजेक्शन सेहत बापत महफूज तो प्रत कंस पज पन्ने वारि पे यह वैक्सीन लगाउन। अत दौरान कोर सब डिस्ट्रिक्ट हस्पताल पांपर त आज इंचार्ज BMOन टीकाकारी हज अमल हुंद आगाज। डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर शाहिद इकबाल चौधरी कोर आज यौमी जमहूरिया तकरीबों बापत इंतजामन हतमी शक्ल दिन बापत अकि मीटिंग हुंद संज। मीटिंग दौरान सपज यौमी जमहूरिया तकरीब हंद हवाले करना आमतन तमाम इंतजामन यमन मज पार्किंग सहूलत, सफाई सुथराई, चना आबच सहूलत, गाड़ियन हुंद बापत पासन हुंद इंतजाम, सिक्योरिटी सूरत हाल तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेटन हज तैनाती अलाव दोयमन इंतजामन पे कत बात सपज। बडगाम त आव जिला तरक्याती कमिश्नर शहबाज अहमद मिर्जा सद सदारत मज अफसरन हज अकिस मीटिंग अंदर इन वाले यौमी जमहूरिया के हवाले इंतजामन जायजे हेन। मीटिंग मज आव वन जिलस मज सपद सारवी खुद बड़ तकरीब स्पोर्ट्स स्टेडियम बडगाम तो अमे हवाले आव मुतलक अफसरन हिदायत दिन तम बनवन इंतजाम पूरे करें वक्त ब्रोह यकीनी। हुपर सपज सरहदी जिले कुपवार तो जिला तरक्याती कमिश्नर इमामुद्दीन सद सदारत मज मीटिंग। यथ दौरान यौमी जमहूरिया के हवाले करने इंतजामन साम हेन आय। मीटिंग मज दित कमिश्नरन मुतलक हाकिमन हिदायत तकरीब जान पे मुनक़द करने बापत गछि बिजली, आब, पार्किंग तो दोयम सहूलत आयतन थावनी यिन। मरकजी सरकारन वोनमुत प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना तहत वनुस ताम 1 करोड़ 1 लक्ष खुद ज्यादा मकानन मंजूरी दिन आमुत। 7 लक्ष खुद ज्यादा मकान तमीरन हंदन मुख्तलिफ मरहलन मज ये जन 41 लक्ष खुद ज्यादा मकानन हज तमीर मुकम्मल करना आमुत। मकानात तो शहरी मामलन हज वजारत वोनमुत अत स्कीम तहत मरकजी कमेटी हज 52वीं मीटिंग मज 1,68,606 नई मकान तमीर करने मंजूरी दिन आमुत। खादी एंड विलेज बोर्ड के वाइस चेयरपर्सन हिना बटन वोनमुत KVIB तरफ आव पुलवाम जिलस मज PMEGP तो JKREGPS तहत 9,000 नफरन रोजगार फराहम करने। अकिस बयानस मज तमो वोनमुत मार्च 2021 सोरनस ताम कर KVIB पुलवाम जिलस मज 15,000 नफरन रोजगार फराहम करनुक निशान पूरे।
نیشنل کانفرنسن وونمت جموں کشمیر مز جاری خراب حالات لوکن ہز اقتصادی بدحالی سیاسی بے اطمینانی تو عدم تحفظ 5 اگست 2019 پتہ پید سپدمت یمن کتن ہز باوت کر پارٹی ہند جنرل سیکرٹری علی محمد ساگرن پارلیمنٹ ممبر محمد اکبر لون قیصر جمشید لون علی محمد ڈار تو ایڈوکیٹ شوکت احمد تو چودھری محمد رمضانس ست تبادلہ خیالس دوران لیڈرو وون بجلی فیسس مز ہرر کرنے ست جموں کشمیرک لوک رنگ رنگ مشکلات مز ہینہ آمت ات موقع پہ وون لیڈرو یوتام جموں کشمیر کن لکن پنہ آئین تو جمہوری حق واپس کرنے ین توتام روزان حالات اتھے پٹ ات دوران سمکھ علی محمد ساگرس کیا عوامی وفد تو کرک تم پنو مسلو تو مشکلاتو نش باخبر شپینک ضلع ترقیاتی کمشنر ایس بی سوسین کور آز ضلع کن حالی منتخب سپدمتین ڈی ڈی سی ممبرن ست ملاقات دوران ان ڈی ڈی سی ممبرو واریاہ مسئلہ ڈپٹی کمشنر سز نوٹس مز یمن مز سڑکن ہز شیر پور تو بنیادی ڈھانچس مز وزجار چنہ آب چہ سپلائی مز موقولیت تو بجلی ہز عدم دستیابی ہند مسئلہ شامل ملاقات دوران فارسٹ رائٹس ایکٹ 2006 عمل آوری تو قبائلی لکن ہز بحالی شامل ضلع ترقیاتی کمشنر گاندربل شفقت اقبالن کور آز ضلع کس کرہوم علاقس مز شکایت انزراونہ کہ اکہ کیمپک انعقاد یہ کیمپ آو بلاک دیوس کس سلسلس مز منعقد کرنے ات دوران دس لکن ہندو نمائندو تو مقامی لکو کمشنرس مختلف مسلن ہند حوالہ زانکاری تو کورک مطالبہ یم مسلہ گھن فوری طور انزراونہ ین کپوارک ضلع ترقیاتی کمشنر امام الدینن ہیژ آز سب ڈسٹرکٹ ہسپتال کپواریک اچانک دورہ کرت ہسپتالس مز بیمارن فراہم کرنے یوان طبی سہولتن سام تمو کور ڈیالسس سینٹر تو ایکس رے سیکشن علاوہ دویمن یونٹن ہند تہ دورہ کمشنرن کور کووڈ-19 امیونائزیشن سینٹرس مز جاری امیونائزیشنک تہ معائنہ ضلع ترقیاتی کمشنر بنڈپور ڈاکٹر اویس احمد سندس ہدایتس پہ آو آز جرنیل تلیل پہ 160 بزرگ نفر علاج باپت ہیلی کاپٹر دس بنڈپور ان بنڈپورک ضلع انتظامیہ کر یہ کاروی تمہ سندو گرکیو طرف یہ اطلاع واتن پتہ تہ پاو یاد وادی گریز ونڈس دوران بار شین پینہ کن باقی دنیا نش ژھن روزان ایس ڈی ژارِ شریف کرور بدین روپین ہند لاگت ست لگاونہ آمت سولر پلانٹ پتمو واریہو وریو پہ ناکار پیت ییٚمہِ کِنۍ نہ صرف تہندین اٹینڈنٹن بلکہ شفا خان کس عملس تو سٹھا مشکل ویترن پیوان ہسپتال انتظامیہ ون تمو کر صحت محکم کن اعلیٰ حاکمن واریاہ لٹہ یہ پلانٹ ٹھیک کرنے خاطر گزارش مگر تور آو نہ کانٛہہ جواب حالکہ شین پتہ ییٚلہِ زن بجلی سپلائی کینٛژ کال خاطر متاثر سپزمٕژ اوس نہ ات ہسپتالس مز گاشُک کانٛہہ انتظام ییٚمہِ کِنۍ مریضن مشکلات ویتراوٕنۍ پیٚیہِ بنڈپورک ضلع انتظامیہ کور آز بنکوٹ بنڈپوری ABPMJAY صحت انشورنس سکیم متعلق اکہ زانکاری پروگرامک سانز یس اکس ہفتس تام جاری روز یُتھ زن عام لکن امہ سکیم ہندِ حوالہ زانکاری فراہم سپدِ پالپور سری نگر گو رات نار کس اکس وارداتس مز اخ وان نار بج تاہم آو فائر سروس عملچ بر وقت کاروٲیی ست نار مزید پھہلنے نش رکاونہ تو وۄنۍ موسمس متعلق زانکاری موسمیات محکم چہ پیش گوئی مطابق پگہ شام تام جموں کشمیرس مز نبس عبور روزنک تو کن کن سوت شین پینک امکان سری نگر آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 7.5 ڈگری سیلسیس تو کم کھت کم -7 ڈگری سیلسیس جمع آو آز دہک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 18.5 ڈگری سیلسیس تو کم کھت کم 5.7 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ناظرین ات ست ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند مزید خبرن ہز تفصیل زاننے باپت ہیکو تھی سون ٹویٹر ہینڈل تو فیس بک پیج @DD News سرینگر لاگ ان کرت امہ علاوہ یم خبر یوٹیوبس پہ تہ دستیاب ٲسِن اجازت خدا حافظ ہمیں یہ دھیان رکھنا ہے کہ شاریرک دوری 2 گز کی دوری یہ منتر بھولنا نہیں ہے گاؤں گاؤں گھر گھر گلی گلی 2 گز کی دوری یہ شاریرک دوری ساتھ ساتھ منہ کو فیس کور ضروری نہیں ہے بڑے مہنگے وہ ہو ایسا گمچھا بھی چل جاتا ہے لیکن یہ لگاتار ہونا چاہیے یا ماسک سے ڈھکنا ہاتھوں کی بار بار صفائی کی بات ہو آنے والے دنوں میں بھی ہمارے لیے اس بیماری